बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफीक अवान। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आपके इल्म में आ गया होगा कि इलेक्शन कमीशन ने NA 249 के ज़िमनी इंतखाबात के नतीजे में जो रिजल्ट अनाउंस हुआ था, एक उम्मीदवार जो मुस्लिम लीग नून के मुफ्ता इस्माइल की दरख्वास्त पे दोबारा गिनती की दरख्वास्त कबूल कर ली है और 6 तारीख मुकर्रर की है कि 6 मई को इस पे दोबारा काउंटिंग होगी। अब देखें, डस्का का इलेक्शन होता है तो इलेक्शन कमीशन कहता है कि रीपोलिंग करो और यहाँ होता है तो रिकाउंटिंग। ठीक है, ये एक अपना फितरी अमल है, हर कानूनी अमल है, हर उम्मीदवार का हक है कि वो ये हक इस्तेमाल कर सकता है। इलेक्शन कमीशन ने तो ठीक है ये कह दिया कि डस्का में भी कह दिया और यहाँ भी कह दिया रीपोलिंग। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इलेक्शन कमीशन के फ़राइज़ क्यों हैंग नहीं हैं। इलेक्शन कमीशन क्यों नहीं उस वक्त इलेक्शन सही करवाता या काउंटिंग सही करवाता बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफीक अवान। नाज़रीन, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आपके इल्म में आ गया होगा कि जो इलेक्शन हुआ था, ज़िमनी इंतखाब हुआ था NA 249 कराची में, उसके रिजल्ट को भी चैलेंज कर दिया गया और मुफ्ता इस्माइल साहब ने इलेक्शन कमीशन को कहा कि ये इस पर दोबारा रिकाउंटिंग की जाए उनके वोटों की, टोटल वोटों की। अब देखिए, उनकी दरख्वास्त कबूल होगी, अच्छी बात है, उम्मीदवार का हक है। इसी तरह डस्का के इलेक्शन में भी इलेक्शन कमीशन ने करार दिया कि दोबारा इलेक्शन करा दें। ठीक है, ये भी उनका हक था जिन्होंने पिटीशन की थी और उसका फैसला हुआ। अब ये है कि ठीक है, ये चीज़ें हो गई, तो क्या इलेक्शन कमीशन के कोई फ़राइज़ नहीं है कि वो पहली बार ये इलेक्शन अपना साफ शफाफ करवाए और गिनती ऐसी करवाए कि किसी उम्मीदवार को जो है वो इतराज़ ना हो। अब इलेक्शन कमीशन ने सारा जो बार है वो डाल दिया, उम्मीदवारों पर डाल दिया या इंतज़ामिया पर डाल दिया और फिर अखराजात पर डाल दिया। अब देखें, होना ये चाहिए था कि उनको फुल प्रूफ इंतजाम उसी वक्त करने चाहिए थे, इलेक्शन के वक्त, इलेक्शन के दिन ही, ताकि किसी को भी उस पर एतराज़ ना होता। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने आसान हल ढूंढ लिया है कि काउंटिंग करा दो, रीपोलिंग करा दो। तो ये मसले का हल नहीं है। इलेक्शन कमीशन को अपनी सफ़ों में भी देखना होगा कि उनके यहाँ क्या खराबियाँ हैं, उन खराबियों को उन्हें एडमिट करना होगा, उन खराबियों को उन्हें सही दुरुस्त करना होगा। अब कराची के इलेक्शन की तरफ आते हैं। कराची का ज़िमनी इंतखाब हुआ, कम अज़ कम उस पर यह इल्ज़ाम नहीं लगा जो कि डस्का में था कि पोलिंग एजेंट अगवा कर लिए गए या पोलिंग एजेंट जो है देर से आए। ये ARY ने बड़ा अच्छा नेक काम किया कि जो अपना RO थे उनका एक इंटरव्यू चला दिया कि भाई सारे जो प्रिजाइडिंग अफसरान थे वो पहुंच गए हैं। कुछ लेट हुए थे लेकिन इतने लेट नहीं कि वो मशकूक काम हो कि वो अफ्तारी की वजह से, फिर ज़ाहिर तरावी की वजह से भी। अब ये सारे हो गए। फिर इलेक्शन कमीशन ने देखा नहीं, कराची के एक हल्के का, शहर का हल्का था, उसके लिए उन्होंने 12 घंटे लगा दिए रिजल्ट देने में। तो इलेक्शन कमीशन को ये भी देखना होगा कि उसमें खराबियाँ कहाँ हैं। जब तक वो अपनी खराबियाँ दूर नहीं करेगा, पाकिस्तान में हर इलेक्शन जो है वो मुतनाज़ा होता रहेगा। और फिर मैं आऊँगा अपने इस पर भी, इलेक्शन इस्लाहात पे भी। जब तक इलेक्शन इस्लाहात नहीं होगी और वो खराबियाँ जो है वो दूर नहीं होंगी, उस वक्त तक कोई भी सियासी पार्टी जो है इन रिजल्ट को तस्लीम नहीं करेगी और लामहला हमें धरने और अपना सवाल उठेंगे और इलेक्शन कमीशन ये कह देगा जी मैं तो साफ शफाफ कराएं, या रीपोलिंग का कर देगा या रिकाउंटिंग का कर देगा। अब इस मसले का हल नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने बिल्कुल कहा कि भाई रीपोलिंग कर दूंगा और या दोबारा गिनती दोनों जो अपना हल्कों के उसमें इसने कहा। लेकिन क्या इलेक्शन कमीशन ने साथ ये नोट दिया कि इलेक्शन कमीशन से क्या गलतियाँ हुई और इलेक्शन कमीशन को अपनी सफ़र दुरुस्त करनी चाहिए, या इलेक्शन कमीशन ने जो खराबियाँ उसके अंदर है वो दूर करनी चाहिए, या इलेक्शन कमीशन ने ये जिक्र किया कि कराची के घंटे को 12 घंटे क्यों लग गए उसका रिजल्ट देने में, या ये उसने जिक्र किया कि भाई ये उस वक्त काउंटिंग सही क्यों नहीं हुई और क्या सबके नुमाइंदे बैठे हुए थे। फिर ये जो है अब एक नया सिलसिला शुरू हो गया। अब देखिए, इसका रिकाउंटिंग का रिजल्ट जो भी आया है, चाहे मुफ्ता साहब जीते, चाहे जो है अपना कादिर पटेल साहब जीते, लेकिन ये है कि ये मशकूक फिर भी इलेक्शन कमीशन ही होगा।
کیونکہ ابھی سے اپنے امیدوار یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ تھیلے کہاں پڑے تھے، بیلٹ باکس کہاں پڑے تھے، یہ ہوا تھا وہ ہوا تھا، یہ چیزیں ابھی سے آنی شروع ہو گئی ہیں۔ اب میں نے پھر پہلے کہا ہے کہ مفتیٰ صاحب جیتے ہیں یا پٹیل صاحب ہی رہیں، دونوں صورتوں میں مشکوک جو ہوگا الیکشن کمیشن ہوگا، کیونکہ جو ہارنے والا ہوتا ہے وہ اپنی ہار تسلیم نہیں کرتا، جیتنے والا جو ہے اس ری کاؤنٹنگ کی جو صورت میں جو ہے جیتنے ہارے اور ہارنے والا دونوں متاثر ہوں گے، کیونکہ الیکشن کمیشن کی ایک نااہلی کی وجہ سے دوبارہ کاؤنٹنگ کرنی پڑی ہے۔ اور میں دیکھ رہا تھا پورے الیکشن کو کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کہتی رہی ہے کہ بھائی آپ کاؤنٹنگ کے لیے ہمارے بندے بھیجیں، کاؤنٹنگ ٹھیک کرائیں، اور یہ اتنا لیٹ رزلٹ کیوں آیا ہے۔ لیکن الیکشن کمیشن صاحب نے اس طرف توجہ نہیں دی، اور پھر اگر ایسا تھا سارے اعتراضات آ رہے تھے تو وہ اس وقت ہولڈ کر رہے تھے کہ یہ ہم کل کاؤنٹنگ کریں گے یا کل ری کاؤنٹنگ کریں گے، جو بھی ہے، تاکہ ایک بار ایک رزلٹ آ جاتا ایک الیکشن مشکوک نہ ہو جاتا ایک ہلکے کا۔ کل کو قومی انتخابات آ رہے ہیں، اگر قومی انتخابات میں یہی مسائل ہوئے تو پھر ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ پھر تو ہمارا جو رزلٹ جو ہے وہ 6 ماہ بعد نہیں آئے گا، اور پھر ری پولنگ اور ری کاؤنٹنگ ہوگی۔ تو الیکشن کمیشن ٹھیک ہے، یہ ری پولنگ یا ری کاؤنٹنگ حق ہے امیدواروں کو، لیکن الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ وہ اس پر توجہ دے اور قومی وسائل کے ضائع کیے بغیر وہ اس وقت اپنا فول پروف رزلٹ دے، فول پروف الیکشن کے انتظامات کرے، تاکہ کسی کو انگلی اٹھانے کا موقع نہ ملے۔ اب دیکھیں الیکشن کمیشن نے جو ڈسکا کا الیکشن ہوا تھا اس میں کچھ انتظامی افسران کو معطل کیا، لیکن جو مین تھے آئی جی اور چیف سیکرٹری صاحب جن کے حکم میں سب کچھ ہو رہا تھا وہ وہیں پہ تھے۔ جب تک الیکشن کمیشن جو ہے پراپر جو امیدوار ہیں، جو ذمہ دار ہیں، ان کے خلاف ایکشن نہیں لے گا، یہ ایسا چلتا رہے گا، اور الیکشن کمیشن کو کوئی ایسا مثال بنانی پڑے گی۔ اب دیکھیں اپنا واپس آتے ہیں کراچی کے ضمنی انتخابات کی طرف۔ ضمنی انتخابات ہوئے، اس میں دیکھیں مسلم لیگ نون نے الزام لگایا کہ وہاں ترقیاتی کام ہو رہے تھے، اس طرف کوئی توجہ نہیں دی گئی۔ پھر اپنا ایک ابھی ویڈیو آئی ہے مفتیٰ اسماعیل صاحب کی، اگر میں جیت گیا تو 25-25 ہزار سب کو دوں گا۔ الیکشن کمیشن کو اس کا بھی نوٹس لینا چاہیے۔ ایک جگہ انہوں نے کہا کہ 3.5 ہزار دوں گا، تو یہ ویڈیو آج ٹی وی پہ چلی ہے، تو یہ اس کا بھی الیکشن کمیشن کو نوٹس لینا چاہیے۔ جب تک وہ اپنا صحیح نوٹس نہیں لے گا، سب تک وہ اپنی جو اس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں ان کو سرکو بھی نہیں کرے گا، تب تک اگر وہ ڈھیلا ملا رہا اور سیاسی پارٹیوں کے دباؤ میں آتا رہا تو پھر رزلٹ وہی ہوگا جو پچھلے 2 ضمنی انتخابات میں ہوا ہے۔ اب دیکھیں جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ چیف الیکشن کمیشنر کو اپنی صفوں میں بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کی صفوں میں کالی بھیڑیں کون ہیں، اور بجائے اس کو کہ الیکشن کو مشکوک بنائیں، الیکشن کو پہ سوال اٹھیں، وہ الیکشن کو فول پروف انتظام کرنا ان کا کام ہے، انتظامیہ کام ان کا ساتھ دینا ہے۔ اور لیکن جب ان کا عملہ ہی ٹھیک نہیں ہوگا، جب ان کی اپنا جو طریقہ کار جو ڈی آر او یا آر اوز ہیں وہی اپنا صحیح کام نہیں کریں گے، تو الیکشن کمیشن کو اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ صرف قومی خزانے میں بوجھ بننا، دوبارہ الیکشن ری پولنگ، امیدواروں کی ٹینشن، اس طرف جانے کے بجائے اپنی پنجابی کیا کہتے ہیں اپنے مجید ہے ڈانگ پھیرے۔ اب میں آتا ہوں الیکشن ریفارم کی طرف۔ اب دیکھیں ڈے 1 سے ہمارا ملک میں جب بھی الیکشن ہوتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ بھئی الیکشن ریگ ہوئے ہیں، کوئی بھی سیاسی پارٹی جو ہے اس کو ماننے کو تیار نہیں ہوتی رزلٹ کو۔ اب تو دیکھیں جو 6 نمبر پر آنے والی تھی پی ٹی آئی تھی، اس نے بھی الیکشن کمیشن کو کہہ دیا کہ ری پول کرائیں۔ تو یہ کوئی حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم نے الیکشن ریفارمز کرانی ہے، اور اپوزیشن کو حکومت کی الیکشن ریفارمز کا ساتھ دینا چاہیے، پازیٹیولی دینا چاہیے، کیونکہ الیکشن ریفارم کے بغیر جو ہے ہر ایک کو یہ گلا ہوگا کہ الیکشن صاف شفاف نہیں ہوئے۔ اب مسلم لیگ نون نے ایک ضد بنا لی ہے کہ نہیں، ہم نے کسی حکومت سے کوئی مذاکرات کرنے ہی نہیں۔ اس کا نقصان جو ہے الیکشن اپنا ان کو تو ہوگا، الیکشن کمیشن کو ہوگا، لیکن پوری قوم کو ہوگا۔ حکومت کو ہو سکتا ہے ڈیمیج کرے ہو، لیکن پوری قوم کو ہوگا، پوری قوم ایک عذاب میں پڑی رہے گی کہ بھئی ہم کہاں جائیں۔ اب کل فواد چودھری صاحب ایک ٹی وی شو کے ساتھ ان کے ساتھ اپنا مریم اورنگزیب تھی، تو انہوں نے کہا ٹھیک، مریم اورنگزیب نے کہا کہ ہم یہ لے کے آئیں گے الیکشن اصلاحات، تو فواد چودھری صاحب نے کہا ٹھیک ہے آپ لے آئیں، لیکن کم از کم اس الیکشن کے جو عمل کو شفاف بنائیں، اس کو اتنا پرگندہ نہ کریں۔ اور میں بلاول بھٹو صاحب سے توقع کر رہا تھا کہ وہ کچھ ٹھیک ہے ان کی حکومت سے مخالفت ہے، وہ مخالفت جاری رکھیں، ہم نہیں کہتے مخالفت سیاسی مخالفت سے پیچھے ہٹے، لیکن کم از کم ان کو اس کال کا جو ہے وہ مثبت جواب دینا چاہیے تھا، تاکہ اس ملک میں وہ کام بہتر ہو، حکومت اور اپوزیشن جو ایک دوسرے کے دشمن نہ ہو، مخالف ہوں لیکن دشمن نہ ہوں، تاکہ کچھ قانون سازی جو ہے وہ اپوزیشن کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ جب تک یہ اپوزیشن اور حکومت مل کے نہیں بیٹھے گی، کوئی بہتر کام نہیں ہو سکتا، قانون سازی نہیں ہو سکتی۔
गो के अपना हुकूमत ने भी अपोजिशन को बिल्कुल दीवार के साथ लगाए रखा, करप्ट और दूसरी चीज़ें चलती रही। तो अब जो हुकूमत कह रही है कि आओ मुज़ाकरात करो, और अपोजिशन जिद पे आ गई हमने मुज़ाकरात नहीं करने, हमने कोई रिफॉर्म दे के आनी, इस रवैये को भी हम अपना अप्रिशिएट नहीं कर सकते। तो बेहतर है कि अपनी कौम के लिए, अपने शफाफ इलेक्शन के लिए और आइंदा इंतखाबात में सही क़यादत और मुंतखब करने के लिए और बगैर किसी इतराज़ के शफाफ इंतखाबात और शफाफ रिजल्ट के लिए इनको साथ बैठना चाहिए। नहीं तो हम यूँ ही रोते रहेंगे और यूँ ही हम एक दूसरे पर इल्ज़ाम तशी करते रहेंगे। अब देख रहे हैं क्या होता है। हुकूमत अपनी कोशिश कर रही है। मेरी जो एक दो वजह से बात हुई है वो कहते हैं हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह ये मान जाएं और चले अपनी रिफॉर्म लेके आए, बैठे हैं, मिल के बैठते हैं तो कोई रास्ता निकाल लेते हैं। वो वोटिंग मशीन पे उनका एतराज़ है कि वोटिंग मशीन हम उस पर वो मशकूक है, वो है कोई होती है सो, लेकिन इन मौजूद पर बात हो सकती है। अगर अपोजिशन मुज़ाकरात के टेबल पे आती है, अगर वो कमेटियों में जाती है तो फिर ये मुमकिन होगा। और मेरी भी रिक्वेस्ट ये अपोजिशन से है कि वो कौम को इस हिसाब से निकाले कि रिजल्ट इलेक्शन होता है, रिजल्ट आता है, रिजल्ट कोई मानता नहीं और फिर एक लंबी कानूनी जंग शुरू हो जाती है या फिर एक आपस में एक जंग शुरू हो जाती है। तो बेहतर है कि आप बैठ जाएँ, बैठ के इलेक्शन रिफॉर्म पर काम करें। ताकि हुकूमत अगर कह रही है कि हमने तो आप ले हैं तो अपोजिशन को ले आए, उसमें हुकूमत बैठ जाए ताकि फिर हमारा मुल्क को सुकून की तरफ जाए और हम इलेक्शन का रिजल्ट तस्लीम करें। मजहब कौमें यही करती हैं। मुझे तवक्को है कि अपोजिशन और हुकूमत मिल के कोई बेहतर रिजल्ट निकालेंगी और इलेक्शन रिफॉर्म्स करेंगी ताकि इलेक्शन के विषय में बोझ ना हो और आवाम पे जो गज़ाब होता है वो भी ना हो। और सियासी पार्टियों को जो एक वो क्या कहते हैं वो अजीब से मखमसे में पड़ी होती है कि मैं जीता मैं हारा, उससे बाहर निकले, इलेक्शन रिफॉर्म लेके आए मुतफ़क़ा, ताकि इस कौम और इस मुल्क को जो है वो बेहतरी की तरफ लाया जा सके और इलेक्शन रिजल्ट सबको तस्लीम हो। क्योंकि हम जमहूरियत पे यकीन रखते हैं। जमहूरियत इलेक्शन जो जमहूरियत के लाजमी जुज़ है, उसके बगैर तो जमहूरियत का तस्वुर नहीं हो सकता। तो आए मिल के बैठें और रिफॉर्म करें ताकि इस मुल्क और कौम को आगे बढ़ने का मौका मिले। मुझे दी इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।